खुदावंद यीशु मसीह के अजीम कादर और जलाली नाम में आप सबको मेरा सलाम। खुदावंद आपको बरकत दे। बिशप आसिफ जॉन एक बार फिर हाजिर हैं आपकी खिदमत में प्रोग्राम जब आसमान से आवाज़ आए लेकर। मेरे अजीज़ों, ये प्रोग्राम यकीनन आपके लिए बरकत का बायस है और मेरा ईमान है कि आप इस प्रोग्राम से बरकत पा रहे हैं। रोज़ों के नियाम में से जब हम गुज़र रहे हैं तो हम सब खुदा से दुआ करते हैं और ये ईमान रखते हैं कि खुदा हमारी दुआ का जवाब दे। और जब हम अपनी दुआओं का जवाब चाहते हैं तो लाजम है कि खुदा आसमान से बोले और हमारी मदद फरमाए। और आज भी इस प्रोग्राम के वसीले खुदा आसमान से हमसे बोलने को है और हमारी रहनुमाई करना चाहता है। मैं शुक्रगुजार हूँ जरमाया टीवी के लिए। खुदा ने इस चैनल को ये बरकत दी कि ये आपके लिए इन रोज़ों के अयाम में इस खूबसूरत प्रोग्राम को लेकर आए ताकि इस प्रोग्राम के वसीले आप बरकत पा सकें और ईमान की मजबूती हासिल कर सकें। और मैं ईमान रखता हूं कि आज के प्रोग्राम के वसीले भी खुदा आपके ईमान को मजबूत करेगा और खुदावंद आपको बढ़ाएगा। आज मेरे साथ एक बार फिर एक खूबसूरत खादम खुदा ने जिन्हें जवानी ही से अपने लिए चुन लिया, मुकर्रर किया और खुदा के बुलावे में रहते हुए वो खुदा की खिदमत कर रहे हैं। आज मेरे साथ खुदा के खादम पास्टर आसिफ खोकर साहब मौजूद हैं जिनका ताल्लुक सेंट पॉल एवेंजेलिकल चर्च और पाकिस्तान से है। गुज़श्ता 10 साल से ये खिदमत कर रहे हैं और खुदा इन्हें मुबशराना खिदमत के लिए और निगहबान के तौर पर और उस्ताद के तौर पर जगह ब जगह, गाँव ब गाँव, शहर ब शहर इस्तेमाल कर रहा है। और शुक्रगुजार हैं इस नौजवान खादम के लिए जो खुदा के हजूर दयानतदार और वफादार है और अपनी खिदमत को सर अंजाम दे रहा है। फादर आसिफ खोकर साहब, मैं आपको प्रोग्राम जब आसमान से जवाब आए में खुशामदीद कहता हूँ। थैंक यू सो मच। जरमाया टीवी पर आपको खुशामदीद। और इससे पहले नाज़रीन के हम लोग अपने प्रोग्राम का आगाज़ करें, आइए हम अपनी आंखों को बंद करेंगे और फादर आसिफ साहब के साथ मिलकर दुआ करेंगे। मसीह में हमारे आसमानी बाप, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं इन खूबसूरत लम्हात के लिए जो तू हमारी ज़िंदगी में बख्शता है। खुदावंद बुज़ुर्ग आसमानी खुदा, इन रोज़ों के अयाम में हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि तूने फ़ज़ल अता किया कि हम तेरे कलाम के सबब से इकट्ठा हो सकें और तेरे कलाम में से तेरी बातों को सीख सकें कि किस तरह इन अयाम में हम तेरे करीब आ सकते हैं और अपनी ज़िंदगियों को खुदावंद देख सकते हैं। रब्बुल फ़ाज, तेरे हजूर मिन्नत करता हूँ जरमाया टीम की सारी टीम के लिए। खुदावंद खुदा इस प्रोग्राम के लिए खुदावंद तेरी बरकत चाहता हूँ। जितने भी लोग इस प्रोग्राम को देखें खुदावंद आसमानी खुदा बरकत पाएँ। ये दुआ तेरे बेटे अपने मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह के नाम से मांगता और पा लेता हूँ, आमीन। आमीन आमीन। खुदावंद आपको बरकत दे। भाई साहब, जब हम लोग रोज़ों के अयाम में से गुज़र रहे हैं तो एक ख़ास लफ्ज़ जो है वो इस्तेमाल होता है इन अयाम के लिए, लेंट सीज़न। तो मैं चाहूँगा कि आप जरमाया टीवी के नाज़रीन को बताएं कि लेंट सीज़न से क्या मुराद है। बड़ा ही खूबसूरत सवाल है क्योंकि हर साल हम मसीहों के लिए नए सवालात के साथ नए जज्बात जो हैं वो उजागर होते हैं और बहुत सारे लोग जो हैं वो इस तवस्सुस का शिकार होते हैं कि इसका क्या मतलब है, ये कैसे हुआ, ये क्यों हुआ। और जब क्वेश्चन मार्क आता है तो मैं खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूँ कि खुदा का कलाम जो लसानी, लफ़ानी, लारेब, ला तब्दील कलाम है वो हमारी हर तरह से रहनुमाई करता है। आमीन। ये सवाल जो आपने पूछा है लेंट सीज़न, बेसिकली हम मसीहों के नज़दीक लेंट सीज़न जो है ये ईद क़यामतुल मसीह जिसे हम मनाते हैं, जिसे रेज़रेक्शन डे भी कहा जाता है, जिसे मसीह के जी उठने की ईद भी कहा जाता है। इससे पहले जो 40 दिन के अयाम होते हैं मसीही जो रोज़ों में ठहर कर गुजारते हैं उसे लेंट सीज़न कहा जाता है। लेंट सीज़न इसे इसलिए भी कहा जाता है, लोग जो
पूरा साल अपने कामों में मशगूल रहते हैं, किसी काम के सबब से वो दुआ नहीं कर पाते, तो इस सीज़न में वो दुआ करते हैं, इसलिए भी इसे लेंट कहा जाता है। फिर जी। इस लेंट सीज़न को रोज़ों का मौसम भी कहा जाता है, फिर इसे तौबा करने का मौसम भी कहा जाता है कि इंसान अपनी बुरी रविशों से जो है वो बाज आ जाता है, वो काम शायद जो वो तसलसल से किए जाता है और गुनाह में लिपटा चला जाता है, उनकी रविशों से बाज आने के लिए भी इसे लेंट सीज़न कहा जाता है। जी। फिर इसे लेंट इसलिए भी कहा जाता है कि ये खाकसार होकर खुदा के हजूर गिरियाजारी करता है कि खुदावंद मैं तेरा शुक्र करता हूँ, मैं तेरी मिन्नत करता हूँ, Praise मैं तेरे God. हजूर झुकता हूँ कि तू मुझे मुआफ़ कर। फिर इसे कुर्बानी देने का मौसम भी, ये सीज़न भी कहा Praise जाता God. है Praise कि God. अपने वक्त की कुर्बानी, अपनी ज़ुबान से निकले हुए लफ्ज़ों की कुर्बानी, जी। फिर बहुत सारे ऐसे कामों की कुर्बानी का सीज़न भी कहा जाता है। और सम टाइम लेंट सीज़न को बदन की कुर्बानी का वक्त, यानी कि अपना वक्त देने की कुर्बानी का भी जो है वो सीज़न सीज़न कहा जाता है। जी, जी। फिर इसे खैरात का भी जो है वो Okay. सीज़न कहा जाता है। लेंट सीज़न को रोज़े के अयाम भी कहा जाता है, जिसका आगाज़ राख के बुध से होता है, और ये हम देखते हैं कि पूरी दुनिया में इसे जो है इस तरह से सेलिब्रेट किया जाता है। अब्रानी ज़ुबान में इसे यानी कि रोज़े को स्वाम या सोम के नाम से जो है जी। वो जाना जाता है, जी, और जी। अरबी में इसे अल सोम अल कबीर के नाम से पुकारा जाता है, जिसका मतलब रोज़ों में वक्त गुजारना, रोज़ों में ठहरना का है। इसके अलावा लेंट सीज़न को ईद क़यामतुल मसीह से जो है वो पहले रूहानी तैयारी का जो है वो इस्तेमाल किया जाता है कि ये एक रूहानी तैयारी का सीज़न है, जिसमें तौबा, अकासी, तजदीद, खुद से यानी कि अपनी खुदी से इनकार है, जी। फिर रोज़ा रखना, इसके अलावा रोज़ा रखना या कुछ तर्क करना, यानी कि ऐसी बातों को तर्क करना, ऐसे कामों को तर्क करना जिससे हम खुदा के करीब आ जाते हैं, जिसमें दूसरे नंबर पर दुआ करना है, फिर ईमान में मजबूत होना है, और फिर तैयारी करना है। जी, जी, तो जी। इन सारी बातों का ताल्लुक जो है वो लेंट सीज़न के साथ है, इससे ये मुराद है। प्रेज गॉड। भाई साहब, बहुत मुफस्सल बयान, बहुत आपने शानदार जवाब दिया। तो नाज़रीन, आपने सुना कि इन आयाम को जब हम लेंट सीज़न कहते हैं तो लेंट सीज़न से क्या मुराद है। इससे मुराद है अपने आप को कुर्बान करना, खुदा के साथ ताल्लुक़ को गहरा करना, खुदा के हजूर जाना और अपने आप को खुदा के साथ जोड़ना। भाई साहब, जब लेंट सीज़न की बात की जा रही है तो मैं चाहता हूं कि नाज़रीन को ये भी बताएं कि लेंट सीज़न के जो 3 पिलर्स हैं वो क्या हैं। बड़ा खूबसूरत सवाल आपने किया है कि लेंट सीज़न के 3 पिलर जो है वो क्या हैं, यानी कि रोज़ों या रोज़े के 3 पिलर क्या हैं। जी। मैं शुक्रगुजार हूँ खुदावंद यस्सुअल मसीह का, जिन्होंने अपनी बातों को हमारे साथ बयान किया, उन्होंने दुनिया के साथ इन बातों को शेयर किया ताकि जी। वो सीखें इन बातों को और सही तौर से खुदा के करीब आ सकें। आमीन। और इनके जो 3 पहलू या पिलर जो है वो मैं समझता हूँ, इसके लिए हमें बाइबल मुकद्दस में से एक हवाला देखना पड़ेगा। जी, जी। मैं चाहता हूँ कि हम देखें बाइबल मुकद्दस में से मुकद्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान, जी, जी। और उसका 6ठा बाब, और मैं सारी आयात तो नहीं पढ़ूंगा, लेकिन इनकी पहली जो आयत मुबारका है वो मैं तलावत करूंगा, जिनसे हम जान सकेंगे कि 3 पिलर या 3 पहलू वो कौन से हैं, जिनमें सबसे पहला जो है खैरात है। खबरदार अपने रास्तबाजी के काम, 6ठा बाब उसकी पहली आयत, खबरदार अपने रास्तबाजी के काम आदमियों के सामने दिखाने के लिए ना करो, नहीं तो तुम्हारे बाप के पास जो आसमान पर है तुम्हारे लिए कुछ अज्र नहीं है। इसी तरह से 5वीं आयत जो दुआ के बारे में है, और जब तुम दुआ करो तो रयाकारों की मानिद ना बनो, क्योंकि वो इबादत खानों में और बाज़ारों के मोड़ों पर
खड़े होकर दुआ करना पसंद करते हैं ताकि लोग उनको देखें। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो अपना अज्र पा चुके। आमीन। इसी तरह से जो आखिरी पहलू है वो है रोज़ा, और इसके लिए 16वीं आयत मुबारक मैं आपके लिए पढ़ूंगा। और जब तुम रोज़ा रखो तो रियाकारों की तरह अपनी सूरत उदास ना बनाओ, क्योंकि वो अपना मुंह बिगाड़ते हैं ताकि लोग उनको रोज़ादार जाने। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो अपना अज्र पा चुके। यहाँ पर गौर व खोस जो 3 बातें हैं, 3 पहलू या 3 पिलर जिनके मुतल्लिक यहाँ पर लिखा गया है, वो खैरात, दुआ और रोज़ा है। और ये तीनों अपनी जगह बड़ी अहमियत के हामिल हैं। लेकिन आज चूँकि हमारे प्रोग्राम का जो वक्त है वो बड़ा मखसूस सा रखा गया है, तो मैं रोज़े, क्योंकि रोज़ों के अयाम है, तो मैं रोज़े पर ही बात करूँगा। इनमें सबसे जो अहम मेरे नज़दीक तीनों ही हैं, लेकिन आज जिस पर मैं बात करूँगा वो है रोज़ा। रोज़े के लिए जो यूनानी लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है वो है नेस्तियो। ये 2 लफ्ज़ों से मिलकर बना है, यानी ने का मतलब है नहीं और एस्तियो का मतलब है खाना, यानी खाने से परहेज़ जी, जिसे हम बाइबल मुकद्दस में देखते हैं कि अहबार की किताब में खुदा इसका जो है बने इस्राएल कौम को कहता है कि तुमने जो है वो रोज़ा रखना है, ठीक है, अपनी जान को दुख देना है कि 7वें महीने की 10वीं तारीख को कफ़ारे का दिन होगा और तुम्हारे लिए मुकद्दस मजमा होगा, इसमें तुमने अपनी जानों को क्या करना है, दुख देना है। और रोज़ा रखने का मतलब यही है कि जो है अपनी जान को दुख देना, परहेज़ करना, ठीक है, परहेज़गारी में रहना। और फिर इसके अलावा हम गिनती की किताब में देखते हैं कि वहाँ पर भी इसका ज़िक्र मिलता है। फिर बाइबल मुकद्दस के अंदर रोज़े के लिए जो है कई जगहों पर हमें ऐसे हवाला जात मिलते हैं जिसमें बहुत सारे नबियों ने रोज़ा रखा, दुख की हालत में रोज़ा रखा, पछतावे की हालत में रोज़ा रखा। जैसे योएल की किताब में देखें तो वहाँ पर भी उसने रोज़ा रखा। फिर कई ऐसी जगह हैं जहाँ पर जोश के लिए रोज़ा रखा गया कि मैं मजहबी जोश से जो है वो भर जाऊँ। सलातीन की पहली किताब उसके 21वें बाब में इसका जिक्र मिलता है। फिर गम की हालत में रोज़ा रखा गया, दुख की हालत में रोज़ा रखा गया। सैमुअल की पहली किताब उसके 20वें बाब में, फिर सैमुअल की दूसरी किताब उसके 12वें बाब में इसका जिक्र मिलता है। फिर नहमिया की किताब में भी इसका जिक्र मिलता है। हम देखते हैं बाइबल मुकद्दस के अंदर रोज़े की बहुत अहमियत है और ये एक ऐसा पिलर है जो लेंट सीज़न के अंदर बड़ी अहमियत का हामिल है। और जैसे ही ये सीज़न शुरू होता है, हर एक मसीही जो है वो इस बात के लिए तैयार हो जाता है कि अब मैंने रोज़ा रखना है। तो आज हमारे नाज़रीन जो इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, मैं आपको बताना चाहता हूँ, इनकरेज करना चाहता हूँ कि अगर आप चाहते हैं खुदा के करीब आना, अगर आज आप दुख की हालत में हैं, परेशानी की हालत में हैं, तो बाइबल मुकद्दस जो है वो आपकी रहनुमाई कर सकती है, क्योंकि बाइबल मुकद्दस रोज़े के मुतल्लिक बताती है। हम देखते हैं मुकद्दस मूसा, बुज़ुर्ग मूसा जो है उन्होंने भी रोज़ा रखा, फिर बुज़ुर्ग एलिया ने रोज़ा रखा, और फिर हम देखते हैं दानियल ने रोज़ा रखा, अज़रा ने रोज़ा रखा, आसर ने रोज़ा रखा, दाऊद ने भी रोज़ा रखा, फिर नहमिया ने, यूना ने, और फिर हम देखते हैं नए अहदनामा में यीशु अल मसीह ने भी रोज़ा रखा। और ये जो है एक अहम पिलर है लेंट सीज़न का जो हम मनाते हैं और इसमें हम रोज़े की तरफ जो है वो कायल होते हैं। आमीन आमीन। तो 3 पिलर्स हमने अभी देखे लेंट सीज़न के, जिसमें दुआ है, रोज़ा है और खैरात है। और लाजम है कि हम लोग ईमानदार होते हुए जब रोज़ों के अयाम में से गुज़र रहे हैं तो दुआया हालत में इन अयाम में अपने आप को पेश करें, रोज़े की हालत में खुदा के हुज़ूर लेकर जाएं, और ना सिर्फ अपनी खुराक की कुर्बानी दें, अपने माल की भी कुर्बानी दें। हम खुद तो अपने लिए जो है सोचते हैं, लेकिन भाई साहब मुझे लगता है कि हमें इस बात पर भी जोर देना चाहिए कि गो हम लोग रोज़ा रख कर खुदा के हुज़ूर कुर्बानी दे रहे हैं अपने बदन की, अपने वक्त की, तो हमें दूसरों के लिए रुपये पैसे की भी कुर्बानी देनी चाहिए, क्योंकि बहुत से ऐसे लोग हैं जो शायद महरूम होते हैं उन तमाम चीज़ों से,
ان تمام ضرورتوں سے جو ان کی ہیں. تو کیا یہ اچھی بات ہے کہ جو ہم لوگ بچا رہے ہیں وہ بجائے اپنے پر لگانے کے ہم دوسروں کی جو ہے اس سے مدد کریں تاکہ جو اصل متن ہے, جو اصل مطلب ہے وہ پورا ہو. بالکل بڑی اچھی بات آپ نے کہی ہے. جیسے ابھی جو حوالہ ہم نے کوٹ کیا ہے اس میں یسوع مسیح ایک لیسن جو ہے اپنے حواریوں کو, اپنے ڈسائپلز کو دے رہے ہیں کہ وہ ریاکاری کے طور پر ان کاموں کو کرتے ہیں. اور جیسے آپ نے کہا ہے بہت سارے ایسے لوگ پائے جاتے ہیں ان کے پاس ہے لیکن وہ نہیں کرتے. اگر ہے تو وہ کس طرح سے کرتے ہیں, کس طور سے کرتے ہیں. تو اس وقت بھی یہ بڑا ایک عجیب سا جو تھا نا وہ سما تھا لوگوں کے لیے بھی, کیونکہ علماء جو تھے اس وقت بھی موجود تھے, بہت سے مذہبی رہنما بھی موجود تھے. تو فقی فریسی جو تھے وہ ان کا طریقہ کار جو تھا وہ اپنے کام جو تھے وہ دکھاوے کے لیے کرتے تھے, ریاکاری کے طور پر, کہ لوگ جو ہے وہ دیکھیں اور وہ کہے کہ واہ یہ بندہ کتنا زبردست ہے. اپنی جے جے کرواتے تھے, اپنی جے جے کرواتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ساڈی بلے بلے ہونی چاہیے تے لوکی سانو ویکھن تے کہن کہ اے بڑا چنگا ہے. لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں یہ ریاکاری ہے, یہ خدا کو پسند نہیں ہے. وہ ایسے کرتے تھے, اپنے انہوں نے کپڑے پہن لینے ایسے اور اپنے سر میں انہوں نے خاک ڈالنی اور اپنا عجیب سا چہرہ بنا لینا ریاکاری کے طور پر. اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں جب ہم دکھاوے کے طور پر کرتے ہیں تو اس کا ہمیں کوئی ریوارڈ, کوئی برکت نہیں ہے. لیکن جب ہم روزے کو پوشیدگی میں رکھتے ہیں جو اس کا اہم پلر ہے, تو پھر بائبل کہتی ہے کہ تیرا باپ جو پوشیدگی میں ہے تجھے بدلہ دے گا. تو آج ہم کس طرح سے رکھتے ہیں, ہمیں دکھاوے کا نہیں رکھنا. پریز گاڈ. عزیزوں میں جب اس حوالے کو دیکھ رہا تھا تو یہاں پہ اس حوالے کی جو اگلی آیت ہے نا, چھٹے باب کی 4 آیت, وہ بڑی زبردست ہے. اور یہاں پر جو میتھڈ دیا گیا وہ لکھا ہے کہ جب تو خیرات کرے, یعنی جب تو کسی کی مدد کرے یا جب کسی کو تو دے, تو جو تیرا دائنا ہاتھ کرتا ہے اسے بایاں نہ جانے. یعنی ہمیں جو ہے وہ ہڈنلی دینے کی ضرورت ہے, ہمیں مدد کرنی ہے لیکن اس کے لیے ہمیں اپنے آپ کو پبلسائز نہیں کرنا, بلکہ جو کچھ کرے آپ جو ہے اسے پوشیدگی میں کریں. بھائی صاحب جب روزے کی بات آ رہی ہے اور روزوں کے ایام میں سے ہم گزر رہے ہیں, تو روزہ ہماری زندگی کے لیے کیوں ضروری ہے؟ کیا ضروری ہے کہ روزہ رکھا جائے؟ بڑی زبردست آپ نے بات, یہ سوال جو ہے بڑا امپورٹنٹ ہے. اس سے پہلے کہ اس سوال کی طرف بڑھیں مجھے ایک بات یاد آ گئی. سم ٹائم انسان ہوتے ہوئے ہمارے پاس ہوتا ہے اور ہم نہیں کرتے. جی, ہم دینا چاہتے ہیں لیکن ہمارا دل اس کے لیے تیار نہیں ہوتا. ابھی ہم جب راستے میں آ رہے تھے تو میں آپ سے بات کر رہا تھا کہ جی یہ چیز میری خراب ہے تو دسن جی باوجود نہیں ہوئی. تو آپ نے کہا کہ خدا نے میرے دل میں اس بات کو ڈالا اور میں نے کہا کہ نہیں ابھی. اور بائبل کہتی ہے اگر تم نیکی کرنا جانتے اور نہیں کرتے تو گناہ کرتے, اٹس مین ہم گناہ کرتے ہیں. تو یہ بات جو ہے بہت سیکھنے والی ہے. تو اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کیجئے, لیکن دکھاوے کے لیے نہیں, کسی کو مت بتائیں. ٹھیک ہے, تو یہ سوال جو آپ نے کیا ہے کہ روزہ ہماری زندگی کے لیے کیوں ضروری ہے, میں سمجھتا ہوں کہ روزہ رکھنا ہر انسان کی ضرورت ہے. جس طرح زندہ رہنے کے لیے سانس ضروری ہے, خوراک ضروری ہے بدن کے لیے, اسی طرح روزہ ہماری زندگی کے لیے انتہائی امپورٹنٹ ہے. جس طرح ہم کہہ سکتے ہیں کہ روزہ ہماری زندگی کی کئی وجوہات کے لیے نہ صرف امپورٹنٹ ہے بلکہ یہ ایک اہمیت کا حامل ہے. ہماری روحانی نظم و ضبط کے لیے روزہ ضروری ہے, کیونکہ ایز اے مسیحی ہوتے ہوئے ہمیں خود پر قابو پانے کے لیے جو ہے وہ روزہ رکھنے کی بہت ضرورت ہے. کیونکہ روزہ رکھنے سے ہم بہت زیادہ نہ صرف میں سمجھتا ہوں ایز اے کرسچن ہوتے ہوئے بلکہ دنیا میں ہر انسان جو ہے اس کو روزہ رکھنے کی ضرورت ہے تاکہ وہ اپنے خدا کے ساتھ اپنے ریلیشن کو بحال کر سکے. روزہ رکھنے سے اس کی روحانی جو نشو و نما ہے وہ بڑھتی ہے, گرو کرتی ہے. پھر روزہ جو ہے اس لیے بھی ضروری ہے
کہ ہمارا تعلق خدا کے ساتھ بحال ہو سکے، بلکہ خدا کی رہنمائی کے لیے ہمارے اندر ایک ایسی جستجو پیدا ہو سکے جس سے خدا ہماری زندگی کے اندر آ سکے۔ پھر روزہ جو ہے وہ ہمیں توبہ اور عاجزی کی طرف لے کر جاتا ہے، ہمارے رویوں کو، ہمارے ایٹیٹیوڈ کو، ہماری تھنکنگ کو، ہمارے دل کے رویوں کو جو ہے وہ تبدیل کرتا ہے۔ روزہ جو ہے یہ ہمیں گناہ سے نجات کی طرف لے کر جاتا ہے، خود پر مذمت کا اظہار کرتا ہے آمین۔ کہ یہ مجھ سے گناہ ہوا ہے، اب میں نے اس سے چھٹکارا پانا ہے، اور آپ کو ایک تسلی مل جاتی ہے۔ ہے۔ آمین۔ اور پھر وہ روزے میں رہ کر جو ہے اپنے رب سے معافی مانگتا ہے، Praise God۔ اور عاجزی کو اس سے فروغ ملتا ہے، آمین۔ اور وہ کہتا ہے کہ میں اب روزے میں ٹھہروں گا، اب یہ میرے اندر نہیں رہے گا۔ پھر روزہ با اختیار رہنمائی ملتی ہے، اس میں خدا سے رہنمائی ملتی ہے، وہ روزے میں رہ کر خدا کے قریب آ جاتا ہے، اس کے جو رکاوٹیں ہیں وہ دور ہو جاتی ہے۔ روزہ جو ہے وہ مسیح کے ساتھ یکجہتی کا نام ہے، جی۔ کہ ہم اس میں مسیح کے ساتھ ایک ہو جاتے ہیں۔ آمین۔ میں گناہ سے جو ہے میں نے توبہ کر لی ہے، میں خدا کے حضور جھکا ہوں، میں خدا کے قریب آ گیا ہوں۔ میں اس میں ایک بات کوٹ کروں گا حوالے کے ساتھ، کہ جب داؤد کا بیٹا جو ہے وہ مر جاتا ہے، اسے تسلی نہیں ملتی، ٹھیک ہے، وہ اس کے جو سپاہی ہوتے ہیں وہ اس کے پاس آنے سے ڈرتے ہیں کہ کہیں یہ ہم کو مار نہ ڈالے، لیکن وہ روزے میں رہتا ہے، اور روزے میں ٹھہر کر اس کو تسلی ملتی ہے، اور آفٹر 7 days وہ جو ہے وہ کھانا بھی کھاتا ہے اور لوگوں سے ملتا بھی ہے۔ تو روزے جو ہماری روزمرہ زندگی ہے اس میں ہمیں تسلی ملتی ہے۔ اگر تجھے تسلی نہیں ملی، آج تک تیرا لوگوں کے ساتھ بات چیت کرتے ہیں اور کوئی جو ہے وہ آپ سمجھتا ہے کہ یہ چڑچڑاپن آ جاتا ہے، آپ کے رویے تبدیل ہو جاتے ہیں، تو روزہ اس لیے بھی ہماری روزمرہ زندگی کے لیے ضروری ہے کہ یہ تیرے چڑچڑے پن کو، تیرے ایٹیٹیوڈ کو، تیرے رویوں کو جو ہے وہ بحال کرتا ہے۔ پھر روزہ اس لیے بھی ہماری روزمرہ زندگی کے لیے ضروری ہے کہ یہ ہماری بے حال زندگی کو بحال کرتا ہے، آمین۔ آمین۔ ہمارا جو ہے وہ رویہ جو ہے وہ بحال ہو جاتا ہے۔ روزہ آج مسیحوں کے لیے خواہشات سے الگ ہونا ہے، جی۔ کیونکہ انسان ہوتے ہوئے ہماری بہت زیادہ خواہشات ہیں، جن کو شاید ہم کئی ایسی خواہشات ہیں جو پوری ہو جاتی ہیں، لیکن بہت زیادہ ایسی ہیں جو پوری نہیں ہو سکتی، تو ہمیں مدد کرتا ہے، ہماری رہنمائی کرتا ہے۔ پھر روزہ اس لیے بھی ضروری ہے کہ ہمارا تعلق خدا کے ساتھ بحال ہو سکے، تاکہ ہم انجیلی بشارت کے لیے تیار ہو سکیں، ہم دوسروں کی خدمت کر سکیں۔ بہت مشکل ہے دوسروں کی خدمت کرنا، لیکن اس کے لیے ہمیں بیسٹ جو ہے وہ نمونہ خداوند یسوع مسیح کا ملتا ہے، کہ اس پہلی تو یہ بات ملتی ہے کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنے اکلوتا بیٹا بخش دیا، اور بیٹا جب دنیا میں آتا ہے تو اپنے آپ کو خادم کی صورت پر، یعنی کہ خادم کے طور پر جو ہے وہ پیش کرتا ہے، اور انسانوں کے مشابہ ہو جاتا ہے، اور یہاں تک کہ اس نے اپنا جو ہے وہ نمونہ پیش کیا کہ اس نے اپنے شاگردوں کے پاؤں دھوئے۔ آج بہت مشکل ہوتا ہے کہ میرا سٹیٹس بڑا ہے، میں تو میری ایج بڑی ہے، میرا رتبہ بڑا ہے، میں یہ کیسے کر سکتا ہوں؟ تو جب ہم روزے میں آ جاتے ہیں تو روزہ ہمیں تیار کرتا ہے، ہمیں خدمت کے لیے تیار کرتا ہے۔ روزہ خدا کی مداخلت کی تلاش میں ہماری مدد کرتا ہے کہ اس میں مداخلت آئے خدا کی، اور جب خدا ہماری زندگی میں آ جاتا ہے تو پھر ہم تبدیل ہو جاتے ہیں، ہم خدمت کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ اس لیے روزہ ہماری روزمرہ زندگی کے لیے بہت ضروری ہے۔ آمین۔ آمین۔ تو ناظرین، آپ نے سنا کہ روزہ ہماری زندگی میں کیا کام کرتا ہے۔ وہ ہماری سختیوں کو توڑتا ہے، ہماری بے چینی کو دور کرتا ہے، ہمیں خدا کے قریب لے کر جاتا ہے، خدا سے تعلق بناتا ہے، ہماری زندگیوں کو منور کرتا ہے، اور ہمیں اس لائق بناتا ہے کہ ہم اپنے آپ کو جو ہے وہ خدا کے حضور پیش کریں اور خادمانہ صورت جو ہے وہ اختیار کریں، کیونکہ روزہ ہمیں حلیمی اور عاجزی سکھاتا ہے، اور جب ہم حلیم اور عاجز ہو جاتے ہیں تو پھر ہم لوگ اپنے سٹیٹس کو، ہم لوگ اپنے نام کو، پہچان کو، اپنے رتبے کو کچھ بھی نہیں جانتے، اور صرف ایک ہی بات جانتے ہیں کہ مسیح مجھ میں زندہ ہے، میں نہ رہا بلکہ اب مسیح مجھ میں زندہ ہے۔ تو ضروری ہے
کہ ہم لوگ روزہ رکھیں اور خدا کے حضور سے تازگی کے دن پائیں. اور دوسری بات، جب آپ روزہ رکھتے ہیں اور روزے کے ساتھ آپ خداوند کے حضور جائیں گے اور آپ جب خدا سے کچھ مانگیں گے، دعا کریں گے، درخواست کریں گے، منت کریں گے، خدا کے حضور اپنے ہاتھ پھیلائیں گے، اپنے منہ کو کھولیں گے، تو پھر ہی آسمان سے آپ کے لیے جواب بھی آئے گا. آمین. کیونکہ روزے میں وہ قوت ہے کہ وہ آسمان سے ہماری دعاؤں کا جواب لے کر آتی ہے. اور اسی لیے اس پروگرام کو بھی جو ہے وہ مرتب کیا گیا کہ آپ ان دنوں میں آسمان سے خدا کی آواز کو سنیں اور خدا آپ سے بولے اور آپ کو جواب ملے. بھائی صاحب بہت شکریہ، خداوند آپ کو برکت دے. میں دعا کرتا ہوں کہ خداوند آپ کی خدمت کو بڑھائے، آپ کے خاندان کو بڑھائے، اور خداوند اسی طور پر آپ کو کثرت سے استعمال کرے. بہت خوبصورت باتیں آپ نے ہمارے ناظرین کو بتائیں، اور میرا ایمان ہے کہ آج ناظرین آپ نے اس پروگرام کے وسیلے، خدا کے خادم کے وسیلے واقعہ ہی کثرت سے برکت پائی، اور وہ باتیں جو پوشیدہ ہیں آج خدا کے خادم نے ہم سب کے سامنے بیان کی تاکہ ہم سب جان سکیں. پادری یاسر صاحب بہت شکریہ، خداوند آپ کے ساتھ ہو. اس سے پہلے کہ ہم لوگ اپنے پروگرام کا اختتام کریں، آئیے اپنی آنکھوں کو بند کریں گے اور ہم دعا کریں گے. آسمان اور زمین کے خدا، قادر مطلق باپ، شکر گزار ہوں تیرے پاک نام کے لیے جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے، اور اسی نام کے سامنے ہم جھکتے اور تجھے مبارک کہتے ہیں. اس وقت تیری حضوری میں آتا ہوں، تیرے خادم کے لیے تیری شکر گزاری کرتا ہوں جس کے وسیلے آج تو بولا اور تو نے خداوند اپنے لوگوں کی رہنمائی کی. خداوند خدا جرمایہ ٹی وی کے تمام ناظرین کے لیے برکت چاہتا ہوں اور دعا کرتا ہوں خداوند تو ان کو بڑھا اور برمند کر خداوند، تاکہ یہ اسی طور پر خداوند خدا تیرے کلام کے وسیلے زور حاصل کریں، حکمت حاصل کریں، فہم حاصل کریں. میں جرمایہ ٹی وی کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں خداوند تیرے بندہ ریورنڈ ایمانویل طاہر کے لیے، ان کی اہلیہ کے لیے، بچوں کے لیے، خداوند خدا انٹائر ٹیم کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں تو جرمایہ ٹی وی کو اور بڑھا پرمند کر تاکہ اسی طور پر خداوند خدا یہ بہت سی زندگیوں کے لیے تبدیلی کا باعث ٹھہریں، بہت سی زندگیوں کو تیرے خداوند گلے میں شامل کرنے کا سبب ٹھہریں. منت ہے خداوند خدا کہ جرمایہ ٹی وی خداوند ملک پاکستان میں اور خداوند خدا بین الاقوامی طور پر بہت سے لوگوں کو خداوند تیری بادشاہی میں داخل کرنے کا سبب ٹھہرے، یسوع مسیح کے قادر نام میں آمین. خداوند آپ کے ساتھ ہو. دیکھتے رہیے پروگرام جب آسمان سے جواب آئے جرمایہ ٹی وی پر. گاڈ بلیس یو، گاڈ بلیس جرمایہ ٹی وی، گاڈ بلیس پاکستان.